तमाम देखने और सुनने वालों को प्यार भरा सलाम। गुज़िश्ता चंद दहाइयों में कोरियन सकाफ़त ने दुनिया भर के नौजवानों को अपने शहर में जकड़ा है, लेकिन पाकिस्तान, जहां कोरियन ज़ुबान समझने वाले इंतहाई कम हैं और कोरिया से कोई बराह रास्त समाजी, सकाफ़ती और तारीख़ी ताल्लुक़ भी नहीं, पाकिस्तानी नौजवानों का ये शौक़ ज़रूर हैरानकुन है। BTS जनूबी कोरिया के चंद बड़े बैंड्स में से एक है, जिसे हाल में दुनिया का मकबूल तरीन बॉय बैंड भी समझा जाने लगा है। BTS की मकबूलियत का अंदाज़ा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि सन 2018 के सुरमाई ओलंपिक्स की इफ्तिताही तकरीब में बैंड को परफॉर्मेंस का मौका दिया गया। इसके अलावा BTS के मेंबर अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से भी ख़िताब कर चुके हैं। हैरानकुन बात यह है कि कराची शहर के मुतवस्सित तबके के इलाके गुलिस्तान जौहर के एक मैरिज हॉल में होने वाली तकरीब में कोई 100 के करीब नौजवान लड़के लड़कियां शरीक थे। हाल में दाखिल होते ही एक जानिब कोरियन खाने फ़रोख्त हो रहे थे, तो दूसरी तरफ कोरिया के मशहूर और मारूफ पॉप बैंड्स की तस्वीर और उनसे मुंसलिक अशिया जैसे टी-शर्ट्स, मोबाइल फ़ोन कवर्स और घरेलू सजावट की चीज़ें फ़रोख्त की जा रही थीं। सामने बनाए गए स्टेज पर लड़के लड़कियां बारी बारी कोरियन गाने गाकर और उन पर रक़्स कर रहे थे। हाज़रीन के दरमियान मौजूद नौजवान आवाज़ में आवाज़ मिलाकर उनका साथ दे रहे थे। यूँ लगता था कि जैसे ये हज़ारों मील दूर वाक़े एक अजनबी मुल्क के गुलकारों के गीत नहीं, बल्कि पाकिस्तानी पॉप स्टार्स अली ज़फ़र और आतिफ़ असलम के मकबूल गाने हों। कोरियन पॉप बैंड्स BTS के मदाह अपने आप को आर्मी कहते हैं। ये फ़ौज पाकिस्तान में भी बड़ी तादाद में मौजूद है। लाहौर से ताल्लुक़ रखने वाली तूबा और रमीज़ा ख़ुद को इस आर्मी का हिस्सा कहलाना पसंद करती हैं, मगर इन चमकते दमकते चेहरों के पीछे और चकाचौंध ज़िंदगी के पीछे ऐसे सियातरीन राज मौजूद हैं जो कि कभी भी आपको बताए नहीं जाते, क्योंकि इनके पीछे उनके मास्टरमाइंड और सहूलतकार कभी भी उनकी डार्क साइड दिखाकर उनकी असलियत नहीं दिखाना चाहेंगे। लेकिन फिर भी कुछ साबका पॉप स्टार्स ने उनकी असलियत को आहिस्ता आहिस्ता दुनिया के सामने लाना शुरू किया कि किस तरह उन्हें एक मुआहदे का हिस्सा बनाया जाता है। किए गए मुआहदे के तहत उन्हें ख़रीदा हुआ ग़ुलाम बनाया जाता है, उनसे हर वो काम करवाया जाता है जो उनके एजेंडा के अंदर शामिल हो, बग़ैर इस बात की परवाह किए कि आर्टिस्ट को ये करना पसंद है कि नापसंद। मगर मुआहदे के मुताबिक उन्हें सब बातें मानना पड़ती हैं, और इस मुआहदे को करने वाले दरअसल कोई और नहीं बल्कि वही दुनिया के सबसे बड़ी म्यूज़िक इंडस्ट्री के लोग हैं, जो पूरी दुनिया की म्यूज़िक इंडस्ट्री चला रहे हैं। इसी म्यूज़िक इंडस्ट्री के अंदर अपने शैतानी एजेंडा शराब, सेक्स, ड्रग्स, फहाशी, मज़हब की तौहीन और हराम चीज़ों को दिखाया जाता है, और ये सब कुछ उनकी तकरीबन हर वीडियो के अंदर शामिल होता है जिसे वो प्रमोट करते हैं, क्योंकि इस म्यूज़िक इंडस्ट्री की बुनियाद ही आजकल इन्हीं चीज़ों पर टिकी है। K-पॉप की फॉलोइंग जो कि ज़्यादातर यौथ होती है, उसका फ़ायदा उठाकर आपके दिमाग के अंदर वो सब कुछ फिट करवाते हैं जो कि उनके आका शैतान का एजेंडा है, क्योंकि उन ग्रुप्स के साथ किया गया मुआहदा शैतानी मुआहदा ही होता है जो कि उनके मैनेजर शैतान के चेले बनकर उनसे करवाते हैं, और ये ग़ुलाम उनकी कठपुतली बन जाते हैं जो कि उनके हुक्म के ग़ुलाम बन जाते हैं। उनकी मर्ज़ी के बग़ैर कुछ नहीं कर पाते। ये कॉन्ट्रैक्ट 7 से 15 साल का होता है, जिसमें उनके उठने, बैठने, सोने, खाने पीने और पहनने तक का अख्तियार उनके मैनेजर के पास होता है। मगर हमारी नौजवान नस्ल उनकी रंगीनियों और पर्दे पर नज़र आने वाली चमकती दमकती दुनिया को देखकर धोखा खा बैठी है, और उनकी मोहब्बत के अंदर इस कदर अंधा हो चुके हैं कि उनके तौहीन आमेज़ काम और गाने भी उन्हें फ़ैशन लगते हैं, जिसमें वो सरासर दीन इस्लाम और इस्लाम के मुक़द्दस मकामात की तौहीन कर रहे हैं। 26 नवंबर को नशर होने वाले शो चैम्पियन वास्प की लड़कियों ने अपने गाने शो टाइम की परफॉर्मेंस दी। स्टेज के पस मंज़र की तरतीब में नज़र आने वाली मुख्तलिफ तस्वीर जो ज़्यादातर को आम बेमानी अलामतों की तरह लग सकती हैं, ताहम पूरी तस्वीर को दूर से देखकर आप वाज़े तौर पर एक ऐसी तस्वीर देख सकते हैं जो मुसलमानों की मुक़द्दस इबादतगाह मस्जिद से मिलती जुलती है। उन लोगों के लिए जो नहीं जानते कि मस्जिद एक मुक़द्दस जगह है जिसकी हुर्मत का मुसलमानों का ख़याल में तहफ़्फ़ुज़ होना चाहिए जाती है। ये वो जगह है जहाँ जमात की इमामत की जाती है, नमाज़ें अदा की जाती हैं और उसका मकसद इंतहाई पाकीज़गी के साथ बरकरार रहना है। यहाँ तक कि जूते पहनकर दाखिल होना भी नाकाबिले कबूल है।
اور ان کی محبت میں گرفتار شائقین صرف اتنا کہہ دیتے ہیں کہ ان کو معلوم ہی نہیں کہ یہ کیا ہے، یہ اسلام اور اسلام کی روایات کے بارے میں نہیں جانتے۔ ہو سکتا ہے کہ پرفارمنس کرنے والے نہ جانیں، لیکن جو ان سے پرفارمنس کروا رہے ہیں وہ خوب جانتے ہیں کہ کس طرح انہیں اپنے چیلے شیطان کو خوش کرنا ہے، کیونکہ شیطان ہر اس بات سے خوش ہوتا ہے جو اسلام کے خلاف ہو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس مرد پر لعنت فرمائی جو عورتوں جیسا روپ رکھتا ہو، اس عورت پر بھی جو مردوں کا روپ رکھتی ہو، اور فرمایا کہ ان کو اپنے گھروں سے نکال دو۔ اور اس انڈسٹری کے لوگ جان بوجھ کر کروڑوں روپے لگا کر عورتوں جیسا روپ بناتے ہیں تاکہ زیادہ سے زیادہ فحاشی اور برائی کو فروغ دیا جا سکے۔ راستہ گمراہی اور فحاشی کا راستہ ہے۔ ان کا مقصد نوجوان نسل کو اسلام مخالف کرنا اور اسلام سے دور کرنا ہے۔ بی ٹی ایس آپ کو کیسے شرک کی طرف لے کر جا رہا ہے، ایک سابقہ بی ٹی ایس آرمی کی کہانی آپ کو چونکا دے گی۔ مجھے یقین ہے کہ آپ بی ٹی ایس اور مسلم شائقین کے باہمی تعلق کے بارے میں جاننا چاہتے ہوں گے، اور یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ کیا بی ٹی ایس اسلام میں حرام ہے۔ کچھ مہینے پہلے میں آرمی میں تھی۔ میں ایک بین الاقوامی واٹس ایپ گروپ میں شامل ہوئی جہاں وہ سب کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ میں نے جب بھی گروپ کھولا تو تقریباً سینکڑوں گپیں ہوتی تھیں۔ میں نے ان سب کو دلچسپی سے پڑھا۔ کبھی کبھی مجھے ایسا لگا جیسے وہ سب ایک دوسرے کے ساتھ توہین آمیز باتیں کر رہے ہیں۔ ایک مسلمان کے طور پر کبھی کبھی مجھے ایسا لگتا تھا کہ وہ اللہ تعالیٰ کے بجائے بی ٹی ایس کو اپنا سب کچھ سمجھ رہے ہیں۔ کئی بار میں نے انہیں بی ٹی ایس کا شکریہ ادا کرتے دیکھا۔ یہ سب میرے لیے عجیب تھا، لیکن میں نظر انداز کرتی رہی۔ اسٹریمنگ پر ایک پوسٹ پڑھ رہی تھی۔ پوسٹ ایک لڑکی نے لکھی تھی۔ اپنی پوسٹ میں وہ فوج کو ڈی این اے کی نشریات کے لیے ترغیب دے رہی تھی۔ اپنی پوسٹ کے آخر میں اس نے کہا، آؤ لڑکیوں، ہمارے لڑکوں نے ہمیں وہ سب کچھ دے دیا جو ہمارے پاس ہے۔ یہ پڑھ کر مجھے غصہ آ گیا۔ میرے خیال میں یہ ہر مسلمان کے لیے ناگوار ہے، کیونکہ یہ شرک ہے۔ اس دن مجھے احساس ہوا کہ بی ٹی ایس مجھے کچھ نہیں دیتا، مجھے صرف اللہ نے نوازا ہے۔ اور مجھے احساس ہوا کہ فوج اور ان لوگوں کی کمپنی سے محبت کرنا جو یہ بھی نہیں جانتے کہ اللہ کون ہے، شاید یہ بہت بڑا گناہ ہے، کیونکہ کافر ایسا نہیں کر سکتے۔ ہمارے یہ دوست نہیں، وہ اللہ کے بجائے بی ٹی ایس کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ اللہ ہمارے لیے سب کچھ کر رہا ہے، یہاں تک کہ وہ بہت مہربان ہے کہ وہ ایک ایسے شخص کو سب کچھ دے رہا ہے جو اس کا شکر ادا نہیں کرتا۔ مجھے بھی شرمندگی ہوئی، کیونکہ اگر مسلمان اللہ کا شکر ادا نہیں کریں گے تو اپنے خالق سے محبت کون کرے گا؟ اللہ ہی حق ہے اور اللہ ہی حقیقت ہے۔ مسلمان عظیم اور محترم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیروکار ہیں، اس لیے کسی مسلمان کو کسی دوسرے کی پیروی کرنا زیب نہیں دیتا۔ جب ہم کوئی چیز پسند کرتے ہیں تو ہم اس کے بارے میں بہت زیادہ سوچنے لگتے ہیں۔ یہ ہمارے دلوں کو اس چیز سے بہت زیادہ پیار کرنے پر مجبور کرتا ہے، اس لیے ہم بی ٹی ایس کے بارے میں بہت زیادہ سوچنا شروع کر دیتے ہیں، اور پھر شیطان ہمیں اللہ کا راستہ چھوڑنے کی طرف لے جاتا ہے۔ یہ واقعی ایک مسلمان کے لیے شرمناک ہے جو اللہ سے محبت کا دعویٰ کرتا ہے۔ کیا آپ کو یہ نہیں لگتا کہ دل اللہ کی جگہ ہے اور وہ ان چیزوں سے نہیں بھرتا جو ہمارے اللہ کو پسند نہیں؟ یہ لوگ آپ سے آپ کے دین اور ایمان کو چھین رہے ہیں۔ اگر آپ سب دیکھ کر بھی ان کی محبت میں اندھے بنے بیٹھے ہیں، یہ سب آپ کو جہنم کی طرف لے کر جا رہے ہیں، کیونکہ گناہ بہت ہی زیادہ اٹریکٹیو ہوتا ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو جس کو پسند کرتا ہے اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا۔ آپ اپنے آپ کو بی ٹی ایس سے جتنا دور رکھ سکتے ہیں کوشش کریں۔ واقعی اللہ آپ کے دل کو بی ٹی ایس سے دور کر دے گا، کیونکہ اللہ اپنے بندے کی اپنے راہ میں جدوجہد کو پسند کرتا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ فرشتے ہماری توبہ کے آنسوؤں کو شمار نہیں کرتے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو ہماری توبہ کا ایک آنسو بھی اتنا پسند ہے کہ فرشتوں کے پاس بھی اس ایک آنسو کی فضیلت کو ماپنے کا کوئی آلہ نہیں۔ اب سوچو، اللہ کا جو ہم سے محبت اور پیار کرتا ہے، ہر وہ چیز جو اسلام میں حرام ہے وہ چیز اس لیے حرام ہے کہ وہ ہمیں تکلیف دیتی ہے۔ اللہ کریم ہم سب کو دین اسلام کی پیروی کرنے والا اور عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نصیب فرمائے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے، تاکہ ایسے ہی اسلامک انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔